बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज मंगल 29 अप्रैल है और हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान मौजूदा सूरत हाल। अब से चंद मिनट्स कबल भारत से एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर सामने आई है। चंद घंटों से भारत के अंदर एक आला सतह का इजलास भी चल रहा था नरेंद्र मोदी की ज़ेर सदारत। इसमें तीनों मुसल्लह अफवाज की, भारत के तीनों मुसल्लह अफवाज के जो सरबराहान हैं वो इस इजलास के अंदर शरीक थे। अच्छा, इस इजलास से खबर ये सामने आई है कि नरेंद्र मोदी ने तीनों मुसल्लह अफवाज को फ्री हैंड दे दिया है कि आप पर डिपेंड करता है कि पाकिस्तान को कब जवाब देना है, किस अंदाज से जवाब देना है। यानी कि बहरी, बर्री और फिजाइया के जो सरबराहान हैं इनको नरेंद्र मोदी की जानिब से फ्री हैंड दे दिया गया है। अब ये सवाल तो ख़त्म हो गया कि क्या भारत पाकिस्तान पर हमला करेगा या नहीं करेगा। सवाल ये है कि भारत पाकिस्तान पर कब हमला करेगा। अच्छा, इसका जवाब मैं आपको दे दूं। पुलवामा हुआ था, आपको याद होगा कि जो पुलवामा का फॉल्स फ्लैग है ये 14 फरवरी 2019 को हुआ था और 15 फरवरी 2019 को यानी कि अगले ही दिन इसी नरेंद्र मोदी की जानिब से यही अहकामात फ्री हैंड दिए जाने वाले इसकी जानिब से अपनी तीनों अफवाज को दिए गए थे। और जो हमला इन्होंने करने की कोशिश की थी, जब इनको मुंह तोड़ जवाब दिया गया था पाकिस्तान की जानिब से और इनके पायलट को, अभिनंदन को पकड़ लिया गया था 1 मार्च तक, तो वो एपिसोड जो है वो ख़त्म भी हो गई थी। अभिनंदन को वापस कर दिया था पाकिस्तान ने। तो इन्होंने ये फ्री हैंड दिए जाने के तकरीबन 11-12 दिन के बाद यानी कि 26 फरवरी को इनकी जानिब से एडवेंचर करने की कोशिश की गई थी। 15 फरवरी को नरेंद्र मोदी ने 15 फरवरी 2019 को इसी तरह के फ्री हैंड वाले जो ऑर्डर्स हैं वो अपनी आर्मी को दिए थे। यानी कि इनकी आर्मी ने, इनकी तीनों मुसल्लह अफवाज ने 10-11 दिन की प्लानिंग के बाद अभिनंदन को सवार करके, मिग के अंदर सवार करके इन्होंने 10-11 दिन के बाद भेजा था। तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें। अब ये माजी की मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, जाहिर है कि अब चीज़ें तब्दील हो चुकी हैं और अब सिचुएशन जो है जाहिर है कि ये 10-12 दिन तो नहीं लेंगे। हो सकता है इससे ज़्यादा दिन लिए जाएं, हो सकता है इससे कम दिन लिए जाएं। अब तो इनके पास राफाल भी हैं जिनको लेकर नरेंद्र मोदी ने, जब अभिनंदन पकड़ा गया था तो नरेंद्र मोदी ने खुद कहा था कि अगर हमारे पास राफाल होते तो हम ये कर देते और वो कर देते। अब इनकी जानिब से जो फैसला है वो तो सामने आ चुका। मैंने आपको बताया कि अब सवाल ये है कि कब हमला किया जाएगा। अच्छा, हमले तो ऑलरेडी आप देख रहे होंगे कि भारत की जानिब से क्या लाइन ऑफ कंट्रोल पर इनकी जानिब से जो फायरिंग का सिलसिला है वो डेली रिपोर्ट हो रहा है। आज मुसलसल 5वां रोज था कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर फायरिंग का तबादला रिपोर्ट हुआ पाकिस्तान की जानिब से। इस तरह की कंफर्मेशन तो आज सामने नहीं आई। बहरहाल भारत का जो गोदी मीडिया है वो बहुत ज़्यादा रिपोर्ट कर रहा है, लेकिन वो चीज़ें रिपोर्ट नहीं कर रहा जो पाकिस्तान का मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। पाकिस्तान ये रिपोर्ट कर रहा है कि भारत का एक ड्रोन पाकिस्तान की आर्मी ने मार गिराया जो कि एडवेंचर करने की कोशिश कर रहा था, भारत का ड्रोन। और भारत ने जो एयरक्राफ्ट कैरियर अपना अरेबियन सी के अंदर, बहीरा अरब के अंदर भेजा था, तो वो वापस बुला लिया गया है भारत की जानिब से। और रिपोर्ट्स कुछ इस तरह की हैं और इन्हीं के अपने मीडिया के ऊपर हैं कि पाकिस्तान के बैटलशिप्स ने इनको पीछे हटाया है, जिसके बाद इन्होंने अपने एयरक्राफ्ट कैरियर को वापस बुलाकर खड़ा कर दिया है। और नेवल चीफ को भी आज नरेंद्र मोदी की जानिब से, मैंने आपको बताया कि तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान को ऑर्डर्स दिए गए हैं कि इट डिपेंड्स ऑन यू कि आपने कब हमला करना है, कहाँ हमला करना है और किस नौइयत का हमला आपकी जानिब से किया जाना है। अच्छा, पाकिस्तान की तैयारियां तो मुकम्मल हैं क्योंकि ख्वाजा आसिफ ने पहले ही कह दिया था कि इमिनेंट नज़र आ रहा है भारत का जो हमला है वो हो सकता है कि आने वाले 1, 2, 3, 4 दिन। ख्वाजा आसिफ ने इस तरह से एक इंटरव्यू के दौरान कहा। तो पाकिस्तान की तैयारियां तो मुकम्मल हैं, क्या मुरीद के, क्या लाहौर। आप डिफरेंट शहरों के अंदर ये जो मनाजर मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको सोशल मीडिया के ऊपर भी नज़र आ रहे होंगे कि क्या आर्मर्ड व्हीकल्स, क्या जो टैंक्स वगैरह हैं वो पाकिस्तान ने भी, जो बॉर्डर है भारत का, डिफरेंट शहरों में वहाँ पर अपने टैंक्स और आर्मर्ड व्हीकल्स जो हैं वो पहुँचाना पाकिस्तान ने भी स्टार्ट कर दी हैं। और पाकिस्तान किसी भी सिनेरियो के लिए तैयार है, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से पहल नहीं की जाएगी, बल्कि पाकिस्तान, ख्वाजा आसिफ ने कहा, ये स्काई न्यूज़ को इंटरव्यू दे रहे थे, इस इंटरव्यू का तो खैर बहुत ज़्यादा शोर है। और भारत जो है वो मैदान जंग से ज़्यादा, मैदान जंग में तो मैंने आपको बताया कि भारत की जानिब से अपने बैटलशिप्स को भी वापस बुलाया जा रहा है, इनके ड्रोन्स भी मार गिराए जा रहे हैं। तो ये सिफारती मैदान में इस तरह के इंटरव्यूज़ को लेकर, जिस तरह के इंटरव्यूज़ ख्वाजा आसिफ की जानिब से दिए गए, स्काई न्यूज़ को इंटरव्यू दिया, तो उसमें से 2-3 जुमलों को उठाकर
جو بھارت کا میڈیا ہے، جو بھارت کے آفیشلز ہیں، وہ انٹرنیشنل ارینا کے اندر اپنا جو مقدمہ ہے اس کو سٹرونگ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ ایک بالکل جعلی مقدمہ ہے۔ یہ جو پہلگام والا واقعہ ہے، اس کی ماضی کے اندر بھی مثالیں ملتی ہیں کہ نریندر مودی کی جانب سے اس طرح کی حرکتیں، اس طرح کے فالس فلیگ کیا جانا یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن جس طرح کے بیانات دیے جا رہے ہیں پاکستان کے کچھ آفیشلز کی جانب سے، تو ان کو پیش کیا جا رہا ہے عالمی اداروں کے سامنے۔ اقوام متحدہ کے مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں، جہاں پر بھارتی آفیشل نے کس طرح سے خواجہ آصف کے انٹرویو کو کوٹ کیا، یہ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ The whole world has heard Pakistan's Defense Minister Khwaja Asif admitting and confessing Pakistan's history of supporting, training and funding terrorist organizations in a recent television interview. This open confession surprises no one and exposes Pakistan as a rogue state fueling global terrorism and destabilizing the region. The world can no longer turn a blind eye. I have nothing further to add. گفتگو آپ نے سنی اقوام متحدہ میں بھارت کی نمائندہ جنہوں نے خواجہ آصف کے اسکائی نیوز کو دیے جانے والے انٹرویو کا حوالہ دیتے ہوئے یہ کہا کہ جی پاکستان نے خود ایڈمٹ کر لیا۔ اچھا، اس انٹرویو میں آپ کو بتا دوں کہ خواجہ آصف نے اینکر کے سوال پر یہ ایڈمٹ کیا کہ جی ماضی میں پاکستان جو ہے وہ اس طرح کے ڈرٹی ورک میں، امریکہ، مغرب اور برطانیہ کے ڈرٹی ورک میں پاکستان جو ہے وہ انوالو رہا، لیکن بہرحال خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان کی غلطی تھی۔ اب لشکر طیبہ جیسا کوئی گروپ جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتا۔ بہرحال خواجہ آصف نے بعد میں کافی کور کرنے کی بھی کوشش کی، لیکن یہ ایڈمٹ کیا خواجہ آصف نے کہ ماضی میں پاکستان سے اس طرح کی غلطیاں ہوئی ہیں، امریکہ، برطانیہ اور مغرب کے ڈرٹی ورک میں پاکستان انوالو رہا۔ تو اس طرح کی ایک دو لائن ہی مل جائے گودی میڈیا کو یا پھر بھارتی آفیشلز کو، تو یہ لائن آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت میں یہ لائن ہی کافی ہے اپنا سودا بیچنے کے لیے جو بھارت کی جانب سے بیچا جا رہا ہے۔ اس فالس فلیگ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی اس میں پاکستان انوالو تھا، کیونکہ خواجہ آصف نے یہ کہہ دیا، ایڈمٹ کر لیا کہ جی ماضی میں پاکستان سے اس طرح کی غلطیاں ہوتی رہیں۔ تو یہ کوئی ثبوت نہ ہوا کہ بھارت کی جانب سے ثبوت دے دیے گئے ہوں کہ پہلگام حملے کے پیچھے پاکستان کس طرح سے ملوث تھا، تو کوئی ثبوت تو بھارت کی جانب سے نہیں دیا گیا۔ بہرحال اس طرح کے بلیم گیم کے اندر جس طرح سے ماضی میں بھی بھارت انوالو رہا، تو اس طرح کی رپورٹنگ، اس طرح کے جو بیانات ہیں وہ بھارت کی جانب سے دیے جا رہے ہیں، جن کو زیادہ سیریس نہیں لے رہا جو عالمی میڈیا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ پلکی شرما اپادھیائے کل پھر سے اسی طرح کی رپورٹنگ اس کی جانب سے کی جا رہی تھی کہ انٹرنیشنل میڈیا اس طرح سے کیوں رپورٹ نہیں کر رہا جس طرح سے دیگر ممالک کے اندر ہونے والے دیگر معاملات کو رپورٹ کیا جاتا ہے۔ تو انٹرنیشنل میڈیا کو اور انٹرنیشنل برادری کو آپ کی ریئلٹی جو ہے وہ بہت اچھی طرح سے معلوم ہے۔ اچھا، بھارتی میڈیا کے اوپر ایک بہت زیادہ رپورٹنگ کی جا رہی ہے کہ ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے، میں آپ کو بتا دوں کہ باقاعدہ طور پر کیمرے کے سامنے کھڑے ہو کر بیان دیا کہ پاکستانی ہمارے سے محبت کرتے ہیں، پاکستان بہت اچھا دوست ہے ترکیہ کا، اور ترکیہ یہ چاہتا ہے کہ جنگ میں نہ جائیں، ڈی ایسکلیٹ کریں بھارت اور پاکستان۔ لیکن بہرحال ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے پاکستان کے ساتھ اپنے مکمل تعاون کے عزم کو ریپیٹ کیا اپنے اس بیان کے اندر، جو کہ بھارتی میڈیا کو یہ بیان جو ہے وہ ظاہر ہے کہ کیوں کر پسند آئے گا۔ اچھا، ترکیہ کے صدر نے تو میں نے آپ کو بتایا کہ اپنے تعاون کے عزم کو دہرایا ہے، لیکن بھارت کا میڈیا اس طرح سے رپورٹ کر رہا ہے کہ ترکیہ کے 6 کارگو طیارے پاکستان کے اندر آلریڈی لینڈ کر چکے ہیں، اسلحہ گولہ بارود لے کر پہنچے۔ ترکیہ نے ڈینائی کیا، جب سوال کیا گیا تو ترکیہ نے ڈینائی کیا کہ اس طرح کی کسی بھی رپورٹ کو ہم مسترد کرتے ہیں۔ ہاں، ترکیہ کے جو کارگو طیارے ہیں وہ پاکستان کے اندر اترے ضرور تھے، لیکن ڈیسٹنی پاکستان نہیں تھی، بلکہ پاکستان کے اندر ریفل کرنے کے بعد ترکیہ کے آفیشلز نے کہا کہ ہم نے آگے بڑھنا تھا، آگے آپ خود سمجھدار ہیں۔ پھر چائنا کو لے کر بھی اس طرح کے رپورٹس بھارتی میڈیا کے اوپر بہت زیادہ سامنے آ رہے ہیں، بلکہ بھارت کے جو بی جے پی کے آفیشلز ہیں ان کے بیانات بھی سامنے آ رہے ہیں، اور نریندر مودی سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ جی پاکستان کے لیے تو ترکیہ بھی کھڑا ہو گیا، پاکستان کے لیے تو چائنا بھی کھڑا ہو گیا، پاکستان کے لیے تو دیگر کچھ کنٹریز کا بھی نام سامنے آ رہا ہے، سعودی عربیہ سمیت، تو وہ بھی کھڑے ہو گئے، اور آپ کے لیے تو جو رشیا ہے وہ بھی کہیں نظر نہیں آ رہا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کس طرح کا بیان دیا وہ بھی میں نے آپ کو سنوا دیا۔ تو اس پر جو بی جے پی کے آفیشلز ہیں وہ بھی نریندر مودی کو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں، اور یہ دوسری وجہ ہے کہ سفارتی میدان پر زیادہ فوکس بھارت کا نظر آ رہا ہے، کیونکہ میدان جنگ میں نے آپ کو بتایا کہ 2 نیوکلیئر پاورز ہیں
माजी में इस तरह के तजर्बात नरेंद्र मोदी करके देख चुका, फ्री हैंड भी देख चुका, अपने पायलट्स भी भेज चुका, चाय शाय पीकर वो वापस भी चले गए। तो ये सफारती मैदान में भारत का ये बगैर सबूतों वाला जो सौदा है वो अब नहीं बिक रहा। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि अब से कुछ देर कबल ISPR के तर्जमान की जानिब से, DG ISPR की जानिब से एक प्रेस ब्रीफिंग भी बुलाई गई थी और उन्होंने सबूतों के साथ भारत के जो इस तरह के इकदामात हैं कि किस तरह से भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करने में मुलव्विस है, तो वो सबूतों के साथ पूरी कहानी जो है वो DG ISPR ने बयान कर दी। और इसी तरह के सबूतों का मुतालबा जो आलमी बरादरी है वो भारत से भी कर रही है और पाकिस्तान ने भी कहा कि जी गैर जानिबदार तहकीकात अगर आप करवा लें पहलगाम वाक़े की तो उसके बाद कुछ कहा जा सकता है बगैर सबूतों के इल्ज़ामात आयद करके, जबकि माजी में भी इस तरह की मिसालें मौजूद हैं। आप मासूम कश्मीरियों को घरों को मिसमार आपने करना स्टार्ट कर दिया या फिर पाकिस्तान के खिलाफ फ्री हैंड दे दिया गया अपनी मुसल्लह अफवाज को। तो ये तो साफ साफ जो भारत का ड्रामा है, पुलवामा जैसा ड्रामा, वो भारत का ड्रामा साफ साफ पूरी दुनिया को बिल्कुल क्लियर नजर आ रहा है कि भारत किस तरह से अपने मुकदमे को, किस तरह के बयानात का हवाला देकर किस तरह से अपने मुकदमे को साबित करने की कोशिश कर रहा है इंटरनेशनल अरीना के अंदर, जो कि साबित नहीं हो रहा। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि भारत की जानिब से जो गोदी मीडिया है वो एक तो इस तरह के बयानात उठा रहा है, जिस तरह से ख्वाजा आसिफ का बयान स्काई न्यूज पर सामने आया, फिर जो पाकिस्तान के इंटरनल मामलात हैं, जिस तरह से आज अडियाला जेल के बाहर कुछ मनाजिर थे, फिर लाहौर से कुछ गिरफ्तारियां अमल में लाई गई, तो उस तरह की चीज़ों को भी जो भारत का मीडिया, स्पेशली सोशल मीडिया के ऊपर, मैं आपको बता दूं कि भारत इस तरह के अंदरूनी इख्तलाफात को लेकर बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रहा है भारत जो है, ताकि किसी न किसी कमज़ोरी का फ़ायदा भारत हासिल कर सके। वरना इसके अलावा तो मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान और भारत ये दोनों जोरी ताकतें हैं, तो इस तरह का कोई एडवेंचर जो है वो उसका कोई खास फायदा भारत को हासिल नहीं होगा। इसलिए भारत पहले अपने मुकदमे को स्ट्रांग बनाने और पाकिस्तान के कुछ वीक पॉइंट्स का फायदा उठाने के चक्कर में जो भारत है वो लगा हुआ है। अच्छा, इस टॉपिक पर पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर गुज़िश्ता रात सारे के सारे जो टॉक शोज थे वो इसी टॉपिक पर थे, यानी कि जो आपसी इख्तलाफात हैं, अंदरूनी इख्तलाफात हैं, सियासी इख्तलाफात हैं। तो आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जिस तरह से भारत में बुलाई गई इख्तलाफात के बावजूद, तो आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो है वो पाकिस्तान को भी बुलानी चाहिए, जबकि नरेंद्र मोदी की जानिब से, अब तो मैंने आपको बता दिया कि इसकी जानिब से जो फ्री हैंड है वो अपनी आर्मी को दे दिया गया। तो मैक्सिमम 7 to 10 डेज, माजी में इस तरह की मिसालें मौजूद हैं कि इनकी जानिब से फ्री हैंड के ऑर्डर्स आने के बाद जो है वो 7 to 10 डेज इनकी जानिब से प्लानिंग की जाती है। और ये भी कुछ कंफर्म नहीं है, इससे ज़्यादा देर भी हो सकती है और इससे पहले भी इनकी जानिब से कोई एडवेंचर किए जाने की कोशिश की जा सकती है। तो इस वक्त पाकिस्तान जो कि तमाम महाजों पर, चाहे वो कम्युनिकेशन का मैदान हो, आपके सामने है कि इन्होंने पाकिस्तानी जो चैनल्स हैं, जो यूट्यूब चैनल्स हैं, उनको इन्होंने बैन कर दिया है। फिर इंटरनेशनल अरीना के अंदर ये अपने मुकदमे को साबित करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है और इस तरह के एक दो बयानात को उठाकर उनका सहारा लेने की इनकी जानिब से कोशिश की जा रही है, क्योंकि नरेंद्र मोदी का जो माजी है वो पूरी दुनिया के सामने है। उसकी वजह मैंने आपको बता दी। फिर मुसल्लह अफवाज को लेकर जो मैदान जंग है उसको लेकर मैंने आपको बता दिया कि क्या रीज़न है कि ये अपने बैटलशिप्स भी वापस बुला रहे हैं, इनके ड्रोन्स भी गिर रहे हैं। फिर तुर्की और चाइना जैसे जो कंट्रीज हैं वो भी पाकिस्तान के साथ आकर खड़े हो गए। तो यहाँ पर सिर्फ पाकिस्तान को एक टेबल के ऊपर बैठकर तमाम की तमाम सियासी जमातों को, इस्टेब्लिशमेंट को एक टेबल के ऊपर बैठकर आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाकर एक पैगाम देने की ज़रूरत है, ना सिर्फ भारत को बल्कि पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी अवाम का लहू गरमाने के लिए ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अच्छा, मैं मुशाहिद हुसैन, सेनेटर मुशाहिद हुसैन की गुफ्तगू सुन रहा था, एक निजी टीवी को इंटरव्यू दे रहे थे, बड़ी खूबसूरत इन्होंने बातें की हैं। ये छोटा सा क्लिप मैं आपको सुनवा दूं आखिर पर, फिर उसके बाद मैं आपसे इजाज़त लूँगा। ये क्लिप सुनने के बाद आपने कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है कि मुशाहिद हुसैन, सेनेटर मुशाहिद हुसैन की बातों से आप कितना मुत्तफिक हैं। ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। पाकिस्तान, तुर्की, ईरान, सऊदी अरेबिया और इंडोनेशिया ये अपने खिते में रोल अदा कर सकते हैं। जितने सियासी कैदी हैं उनको रिहा करें बशमूल इमरान खान के। आप मिसिंग पर्सन का मसला हल करें और मामला आगे चलाएं और सबको साथ लेके चलें। और आपके दुश्मन अंदर सियासी मुखालफी नहीं, आपके दुश्मन
ہندوستان ہے ان کو آپ نبڑیں, ان کا ہینڈل کریں, اور ان کو ہینڈل کرنے میں سب کو جوڑنے میں بڑا امپورٹنٹ رول ہوگا. اور یاد رکھیں کہ پی ٹی آئی ایک قومی جماعت ہے, ایک مقبول قومی جماعت ہے, اور وہ علاقے جہاں شورش ہے اس میں آپ کی بڑی مدد مل سکتی ہے وفاق کو جو مضبوط کرنے میں اور قومی وحدت لانے میں. تو ہمیں بڑا کلیئر ہونا چاہیے کہ ہمارا فوکس کیا ہے, who are our friends, who are our enemies. تو یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے شامی صاحب, یہ ڈویبل ہے اب, اور میرے خیال میں ہم اس راستے میں شروع ہو گئے ہیں آہستہ آہستہ, اور میں سمجھتا ہوں کہ بجٹ کے بعد کچھ مثبت نتائج اس سلسلے میں ہوں گے, کچھ ریلیف ملے گا, اپوزیشن جو ہے وہ تو یک زبان ہے حکومت کے ساتھ, پھر اس بات کا کیوں مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ خان صاحب آئیں تو وہ کوئی بات کریں؟ کیونکہ تنقید کرنے والے تو ماضی میں ان کے وہ اس بیان کا بھی حوالہ دیتے ہیں نا کہ جی میں کیا کروں, میں حملہ کر دوں کیا بھارت پہ, تو تنقید کرنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں. دیکھیں جی, آئے بادشاہ کی بات ہے, اس کو لک ایٹ دا بگ پکچر. بگ پکچر میں پاکستان کو جوڑنے میں, پاکستان کو استحکام لانے میں, پاکستان کو آگے چلانے میں خان صاحب از اے پلیئر, کیونکہ ایک مقبول سیاسی لیڈر ہیں. اور یاد رکھ, گفتگو آپ نے سن لی سینیٹر مشاہد حسین سید کی, جو اس وقت جو ہے وہ قوم کا لہو گرمانے کے لیے یا پھر یکجہتی کی بات کر رہے تھے کہ یہ وہ وقت ہے کہ تمام کے تمام جو سیاسی لیڈرز ہیں, سیاسی جماعتیں ہیں, جن کو لے کر اگر کچھ اختلافات ہیں بھی, قوم کے اندر انٹرنل کچھ مسائل ہیں بھی, تو جب ایکسٹرنل اتنا بڑا ایک تھریٹ بھارت جو ہے جس نے اب فری ہینڈ بھی دے دیا اپنی فوج کو, تو اس وقت میں یہ جو چیزیں ہیں جو آج بھی آپ کو نظر آ رہی ہوں گی نیشنل میڈیا کے اوپر کہ کس طرح کے مناظر اڈیالہ جیل سے ہیں, کس طرح کی گرفتاریاں عمل میں لائی جا رہی ہیں, کس طرح کی جو آپسی چپکلش ہے, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس آپسی چپکلش کو اگنور کر کے ہم اس جنگ کو لے کر یا اس ٹینشن کو لے کر آگے بڑھ سکتے ہیں, تو پھر آپ نے کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. اور اگر آپ سینیٹر مشاہد حسین سید کی باتوں سے متفق ہیں کہ اس وقت ہمیں ایک ٹیبل پر بیٹھ جانے کی ضرورت ہے, اور جو اصل دشمن ہے جو ہمارے بالکل بارڈر پر آ کر کھڑا ہو گیا ہے, تو اس کو ہمیں مل کر ٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, نظر رکھیں گے, آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.